काबल ड्राइवर की आओ कमयाबेल चिमुंग पटेल गटी खेल के प्रोग्राम कड़े दागी दा सौदा दा दे कमरे दा छत दा पारा मजा टोल कोर पे आवाज संभाले हां देर ग्रान ना दा सदे ता आसान दा कदी ने लावा दा कमा कोटा चिस्ता जो पदी छत निष्ठा आओ ताजो पदी मात गुड कोर के जन तेरा वे ग्रान ना दे बस ग्रान दे हो बस सके न जे सुस बस मुनिष्ठा दे कड़े दी आओ गार्डर दे نور کم چا جکی وغیرہ دے کئی دے دا شیدنا مندر تواقشتن دے روڑ سرناس کی خودشتا اللہ دے دم دیر عزتو کی پڑیر خاطر سرا او دے مرگرو ہم دیر شکریہ دا کہو پڑیر خاطر سرا تقریباً دا ساڑھے سولہ ہزار روپو من سودا واقشتا دا بیس انشاءاللہ اس دیرے تا اوڑو او بیاد من دا نور مرگری ناستی دی بیولے انشاءاللہ پدے کار کیا غبون تا اس کا خائیو نو اللہ دے طول مرگرو دیر عزتو کی او یو زلزوے مچ دا مرگری پخپلا موئی چی دیر من سونا پیسے ہوئے بھائی جان تا تو سونا پیسے ملا اس میں جی دا بیا سودا من تا ملا اس 16000 روپے صحیح ہے او ٹوٹل بل سونا ٹوٹل بل رات لو کو زیاد لا دو تاس لا پارا کنسکشن او کو نو اگے دا پارا مستاس مخاطر او کو جی دا سونا من وا گشت 16000 روپے تاس مالا 16000 دیرا مہربانی اللہ مو خوشحال ساتھ صحیح ہے برگیڑا پورے کی موبائل پر جو دی دروازے 500 روپے کا ہاں ہاں بس 200 روپے من دا دے دا ڈرائیور دی او دے روڈ تم ډیر ریکویسٹ کړی دی دا دے اللہ خاطر کی چې دے اکیم آباد ته 8-900 نه کم نزی او تاسو اوس موږ نه سونه پیسې لید دی 500 روپے دل اوس موږ د دې ورکو چې دا سامان مې انشاء الله رسو مهرباني یار خوشاله شه الله ډیر خوشاله کا الله دې عزت وکړي دې چیزیں ہم نے اس گھر کی چھت کے لیے خریدی تھی और उसमें से एक बहुत बड़ा मसला सीमेंट का था क्योंकि सीमेंट हम नहीं ख़रीद पाए थे उस वक्त पैसे नहीं थे तो तकरीबन 15-20-25 दिन गुजरने के बाद मैंने सोचा कि कोई ऐसा तरीका अपनाया जाए कि मैं डोनेशन कर सकूं चैरिटी कर सकूं और मैं इस जो हमारी अम्मा हैं उनके कमरे को जिस छत की ज़रूरत थी उसको पूरा करने के लिए हम पैसे इकट्ठे कर सकें इसके लिए मुझे मैं जोकर बना और मैं रोडों पर निकला बाज़ार में निकला जितनी चैरिटी हो सकती थी वो मैंने इकट्ठी की तकरीबन 6000 के करीब और उसके बाद आप देख सकते हैं कि हमने तकरीबन 9-10 बोरी सीमेंट खरीदी और उस घर तक पहुंचाई अब इंशाल्लाह होपफुली जो हमारा एक दोस्त है हामिद हमने उनसे कहा हुआ है और वो कुछ दिनों में इस छत की तामीर कर देंगे वो वीडियो भी मैं आपको दिखाऊँगा मकसद ये है ये जब मैंने जोकर का वीडियो अपलोड किया था चैरिटी के सिलसिले में उसके बाद मैं आपको कुछ पिक्चर्स शो कर रहा हूँ कुछ दोस्तों ने मुझे इजी पैसा के ज़रिए अपनी ही इस्तेमाल के मुताबिक कुछ पैसे भी भेजे मैं उनका बहुत ज़्यादा मशहूर हूँ थैंक यू आप तमाम दोस्तों से एक बार फिर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि ये ना सिर्फ मेरा काम है ना मेरी टीम का ये पूरे इंसानियत का काम है आप सब लोग मिलकर इस काम को आगे लेके जाएं हमारे स्क्रीन पे जो हमारी इसी पैसा के अकाउंट का नंबर मौजूद होता है आप मैं अपनी तरीके से तो जितना मुझसे हो सकता है मैं वेरीफाई करवा रहा हूँ कि आप लोग को तमाम चीज़ें नज़र आएँ आप अपनी इस्तेमाल के मुताबिक जितनी भी डोनेशन कर सकते हैं मैंने कहा हुआ है कि वो 1 रुपया भी हो सकती है 1000 भी हो सकती है वो जितनी एक बंदे की इस्तेमाल होती है लेकिन मैं इस काम को आप सबको साथ में लेकर चला रहा हूँ थैंक यू सो मच खुश रहिए और आगाज़ फाउंडेशन का साथ दीजिए